बेदाम असां लैलाम हे से आश किथा विकदन तवजो बेदाम असां लैलाम हे से कई गुल गुलजार च नहीं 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 विक दे बेदाम बेदाम लैलाम हे से कहीं गुल गुलजार च नहीं विक दे हे याद विकण एक मौसम है हर चैत्र बहार च नहीं विक दे ते असा विक गए कहीं एक देना इवें दर दरबार च नहीं विक दे सारी सफर मदीने बोली लो असा हर बाजार च नहीं विक दे हाँ शहर बाजार नगीने विकदन यारो दिल्ली नाल ए सीने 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 विकदन शहर बाजार नगीने विकदन यारो दिल्ली नाल ए सीने विकदन हर शब आमिर हर जा विक दी आशिक सिर्फ मदीने विकदन जन वेले सरकार दा आशिक मदीने विकदे तो वल खिंदा कौन है आशिक नाम रोजाना खिन दे सुभान अल्लाह आशिक नाम रोजाना खिन दे ते इश्क आमिर बहाना खिन दे आशिक जदम आन विकावे मुल्ला हसनैन दा नाना खिन दे आशिक जदा आन मिकावे मुल हसनैन दा नाना खिन दे मेरे मदनी जिया कोई प्यारा सुभान मेरे मदनी सोने सोने मेरे मदनी जया कोई प्यारा है नहीं मेरे मदनी जया कोई प्यारा भी नहीं रुखे आका जिया रुखे आका जिया कोई नजारा भी नहीं मेरे मदनी जया कोई प्यारा भी नहीं तो मतलब सरकार दी महफिल है और सरकार दा नाम खिंदा खड़ा सुभान अल्लाह मेरे मदनी जया कोई प्यारा भी नहीं सारे मनेंदे हो मैं हर महफिल च गाल आधा होना कि अगर शागिर्द हलाली होवे उंदे उस्ताद दा ना आवे खुश थींदे ठरदे मुरीद हलाली होवे उंदे पीर दा ना आवे ओ भी जेड़ा ठरदा होवे अपने पीर वास्ते ओ ता लावे ठरदे ना खुश थींदे अगर उम्मत ही हलाली होवे उंदे नबी दा ना आवे ओ किवें ना ठरे ओ किवें खुश ना थीवे तो जेड़ा सरकार दा हलाली उमती है और यह निशानी है हलाली उमती सरकार दा मिलाद मने दे जेड़ा सरकार दा उमती है और सच्चा दे पक्का सरकार दा गुलाम है वो बंदा मेरे नाली में होले होले मिलके पढ़ो चा शायद कहीं दी हाजरी कबूल थी मंजे मेरे मदनी जया कोई प्यारा भी नहीं मेरे मदनी जया कोई प्यारा भी नहीं रुखे आका जिया रुखे आका जिया कोई नजारा भी नहीं मेरे मदनी जया कोई प्यारा भी नहीं मेरे मदनी जया कोई प्यारा नहीं या रसूल अल्लाह आका सुनया
اور جان دوزخ دے وچ جے اے تیرے گدا. اب اللہ نے اپنے محبوب نو فرمایا کیا جان دوزخ دے وچ جے اے تیرے گدا دن قیامت دے خود اے خدا آکھیا دن قیامت دے خود اے خدا آکھیا کیا کہ تیری سو مینوں اے تے گوارا ہی نہیں تیری سو مینوں اے تے گوارا ہی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں روخے جیا کوئی نظارہ ہی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا قبلہ ڈاکٹر غلام حسین صاحب اصغر صاحب اور جتنے بھی معزز مہمان نے گرامی اور سٹیج والے حضرات تشریف فرما ہیں انہوں نے نظر شعر اور بہت ہی قابل توجہ شعر حضور ہاں کربلا وچ کربلا کربلا وچ اے حق دا ولی بولیا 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 کربلا وچ اے حق دا ولی بولیا گھر لٹا کے اے ابن علی بولیا گھر لٹا کے اے ابن علی بولیا کیا کہ نانا تے تو وجن کچھ میں وارا ہی نہیں نانا تے تو وجن کچھ میں وارا ہی نہیں رخ آقا جیا کوئی نظارہ ہی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا ہی نہیں رخ آقا جیا رخ آقا جیا کوئی نظارہ ہی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں اور بہت قابل توجہ شعر شاعر نے بڑا خوبصورت شعر لکھا کہ نہ تم گھبرا نہ شرما نہ سنگ بیلیا کملی والے دے بوہے تو منگ بیلیا جنہیں منگنا ہے وہ بندہ آ کے سبحان اللہ نہ تو گھبرا نہ شرما نہ سنگ بیلیاں کملی والے دبو ہے تو منگ بیلیاں کیا اس دوارے چھیا کوئی دوارا ہی نہیں اس دوارے چھیا کوئی دوارا ہی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا ہی نہیں رخ آقا جیا کوئی نظارہ ہی نہیں میرے مدنی جیا کوئی پیارا بھی نہیں